बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। या रब, वो सुबह भी आए हमारी हयात में, हम भी कहें हो गया दीदार मुस्तफ़ा। लिख दे हमारा भी नाम फहरिस्त में या रब, हसरत से देखते हैं तस्वीर मदीने की। सर झुकाने की खूबसूरती भी कमाल की होती है, सजदा ज़मीन पर करो तो दुआएं आसमान तक जाती हैं। लोग दुनिया को हकीकत समझ बैठे हैं, हालांकि बनाने वाला खूब कहता है कि ये दुनिया सिवाय धोखे के कुछ भी नहीं। आप मुझे इतना बदल दें कि मैं आपको पसंद आ जाऊं। मुझे हमेशा ऐसी इज्जत और ऐसी खुशी से बचा जो तेरी नाफरमानी और तुझे नाराज करने से हासिल हो। कोई अधूरी न रहे दुआ किसी की, सबके लिए ऐसा मुबारक रमज़ान हो। मेरे वालिदैन मेरा सुकून है, या अल्लाह मेरे इस सुकून को हमेशा सलामत रखना, आमीन। जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने पर बेहद फख्र है। सब्र में शिकवा नहीं होता, सब्र खामोशी होती है, और उस खामोशी का शोर सिर्फ अल्लाह ताला ही सुनता है। जब तुम्हारा दिल किसी के गले लग के रोने को चाहे तो कुरान को गले लगा लेना। जिंदगी छोटी नहीं होती, हम जीना ही देर से शुरू करते हैं। जब तक रास्ते समझ आते हैं तब तक लौटने का वक्त हो जाता है। सिर्फ रब की ज़ात ऐसी है जो माफ़ी मांगने पे ये नहीं पूछता कि गलती क्यों की थी। जब तुम गहरे दर्द में सवाली बन के अल्लाह के सामने जाते हो, जब तुम बेबयां खामोशियां लेकर अल्लाह से फरियाद करते हो, जब तुम अपनी खताओं की टोकरी लेके उससे रहम की भीख मांगते हो, तो वो अपनी सारी रहमत समेट के तुम्हारा इस्तकबाल करता है। अपने पुरसुकून सी याद में लपेट के दुनिया के हर दर्द से आज़ाद करा देता है। अपने नूर से तुम्हारा बिखरा हुआ दिल पुरनूर कर देता है। बस उसकी तरफ आने की ज़रा सी देर है। हम नौकरी की लालच में बहुत सारी किताबें पढ़ लेते हैं, लेकिन जन्नत के लालच में कुरान करीम नहीं पढ़ते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज़ की ज़कात है और बदन की ज़कात रोज़ा है। अल्लाह तुम्हारी बर्दाश्त की ताकत को नहीं आजमाता, वो तुम्हारे ईमान का इम्तिहान लेता है, और उन्हीं का लेता है जिनको अपना दोस्त बनाना चाहता है। अल्लाह को तुम्हारी बर्दाश्त की हद मालूम है, और अल्लाह कभी तुम्हें इस हद से ज़्यादा गम नहीं देगा। तुम्हें लगता है अब हम थक गए हैं, मगर थकता तुम्हारा ईमान नहीं, बस हौसला घबरा जाता है। जब अल्लाह कुन कहता है तो नामुमकिन मुमकिन बन जाता है, और दुआएं मुकद्दर पे भारी पड़ जाती हैं। उस दात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, रोज़ेदार के मुंह की बू अल्लाह के नज़दीक कस्तूरी की खुशबू से भी ज़्यादा पसंदीदा और पाकीज़ा है। अल्लाह ताला फरमाता है, बंदा अपना खाना पीना और अपनी शहूद मेरे लिए छोड़ देता है। रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। नेकियों का सवाब भी असल नेकी के 10 गुना होता है। इफ्तार के वक्त दुआ ना मांगने वाले रोज़ेदार की मिसाल उस मजदूर की तरह है जो सारा दिन काम करने के बाद अपनी मजदूरी ना लेकर जाए। पता है, जब सारी दुनिया मुझे तन्हा छोड़ देती है ना, तो मैं आसमान की तरफ देख लेती हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है चाहे सारी दुनिया मुझे छोड़ दे, लेकिन मेरा अल्लाह मुझे कभी तन्हा और बेबस नहीं छोड़ेगा। वो कभी मुझे इंसान के हाथों रुस्वा होने नहीं देगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन की बेहतरीन सहरी खजूर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई रोज़ा अफ्तार करे तो खजूर से करे, क्योंकि ये बाबरकत चीज़ है, और अगर खजूर ना मिले तो पाकीज़ा पानी ही काफ़ी है।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری چاہت اور خواہش ہے کہ میری امت کے ہر فرد کے دل میں سورہ یاسین ہو۔ مجھے ہمیشہ ایسی عزت اور ایسی خوشی سے بچا جو تیری نافرمانی اور تجھے ناراض کرنے سے حاصل ہو۔ یا اللہ، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جنہیں تو ہدایت دیتا ہے اور وہ صراط مستقیم پر چلتے ہیں، جو توبہ کرتے ہیں تو ان کی توبہ قبول کر لیتا ہے، اور ان جیسا بنا جو تیرا خوب شکر ادا کرتے ہیں اور جن پر تو اپنا کرم فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں، انسان کا ہر عمل اس کی ذات کے لیے ہے سوائے روزے کے کہ وہ خاص میرے لیے ہے، میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ ہر گناہ کے پیچھے شیطان نہیں ہوتا، یہی بتانے رمضان آتا ہے۔ پوری کائنات میں کوئی کسی کا اتنا انتظار نہیں کرتا جتنا رب کریم اپنے بندے کی توبہ کا کرتا ہے۔ نماز کے بدلے جنت، حج کے بدلے جنت، زکوٰۃ کے بدلے جنت، ذکر کے بدلے جنت، تہجد کے بدلے جنت، خیرات کے بدلے جنت اور روزے کے بدلے تمہیں اللہ ملے گا۔ یا اللہ، اس بابرکت مہینے کے صدقے ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے اور ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں جس سے وہ خوش ہوتا ہے۔ پہلی، جب وہ افطار کرتا ہے تو خوش ہوتا ہے، اور دوسری، جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اپنے روزے کے ثواب پا کر خوش ہوگا۔ مومن کی بہترین سحری کھجور ہے۔ اچھے لوگوں سے اللہ بہت امتحان لیتا ہے پر ساتھ نہیں چھوڑتا، اور برے لوگوں کو بہت کچھ دیتا ہے پر ساتھ نہیں دیتا۔ جب مشکل وقت آتا ہے تو ہم اپنوں کو تلاش کرتے ہیں، لیکن جن کو تلاش کرنا پڑے وہ اپنے نہیں ہوتے۔ انسان اپنی انگلیوں کا استعمال اپنی خامیوں کو گننے کے لیے کرے تو اسے دوسروں پر انگلی اٹھانے کا وقت نہ ملے۔ وقت کا جواب ہمارے جواب سے ہمیشہ بہتر ہوتا ہے، اور وقت صرف اس وقت جواب دیتا ہے جب ہم کسی کی زیادتی کا جواب دینے کی بجائے صبر سے کام لیتے ہیں۔ ہمیشہ جوڑنے کی کوشش کیجیے، توڑنے کی نہیں۔ دنیا میں سوئی بن کر رہیے، کینچی بن کر نہیں، کیونکہ سوئی 2 کو 1 کر دیتی ہے اور کینچی 1 کو 2 کر دیتی ہے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ وقت کی رفتار کا دار و مدار آپ کی کیفیت پر ہوتا ہے۔ خوش ہو تو مدت بھی ایک لمحہ، اور اگر اداس ہو تو ایک لمحہ مدت بن جاتا ہے۔ کامیابی کا سفر نماز اور تلاوت قرآن پاک کے بنا ادھورا ہے۔ کچھ لوگ آپ سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں جتنا وہ آپ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جہاں ان کا مفاد ختم، وہاں ان کی محبت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ کچھ سوالوں کے جوابات صرف وقت دیتا ہے، اور جو جواب وقت دیتا ہے وہ لاجواب ہوتا ہے۔ خون کے رشتوں میں بھی ایسے لوگ دیکھے ہیں جو اپنوں سے جلن، حسد، منافقت کرتے ہیں، جبکہ غیروں کی غلامی اور دلالی کرنے پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ ہمیشہ خوش رہنے کی کوشش کریں، اداس رہ کر بھی کون سے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ دل کے اچھے ہونے سے پہلے آپ کو زبان کا اچھا ہونا ضروری ہے، کیونکہ لوگوں کا پہلے آپ کی زبان سے واسطہ پڑتا ہے۔ دل تک تو کچھ خاص لوگ ہی پہنچتے ہیں۔ زندگی میں ہمیشہ وہ لوگ پرسکون رہتے ہیں جو پوری نہ ہونے والی خواہشوں سے زیادہ ان نعمتوں پر شکر کرتے ہیں جو انہیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں۔ بس تھوڑا اور صبر، پھر اللہ کن کہہ دے گا اور فیکون کا نظارہ تمہارے سارے غم دور کرے گا۔ فارغ بیٹھ کر سوچنا کہ آخر تمہارے رب کے تم پر کیا کیا احسان ہے، یقیناً تم گن نہیں پاؤ گے، تو بس اپنے رب کا شکر ادا کرتے رہو۔ صبر کرنے والوں کا مقدمہ اللہ تعالیٰ خود لڑتا ہے۔